Dear students of class 10th, today we are going to learn one more chapter of the chemistry, that is periodic classification of elements. यानी जो एलिमेंट्स 118 एलिमेंट्स डिस्कवर हुए हैं उनकी जो क्लासिफिकेशन है उसी के बारे में आज हमने पढ़ना है, क्योंकि आप सब बच्चों को मालूम है कि ये जो मैटर है, मादा प्रेजेंट इन द यूनिवर्स, जो कायनात में मैटर है, सब का सब इट इज़ इन द फॉर्म ऑफ एलिमेंट्स और कंपाउंड्स और मिक्सचर्स। ये तीन शक्लों में है, या तो ये एलिमेंट्स की शक्ल में है, या कंपाउंड्स की, या तो मिक्सचर्स की। ये तीनों चीज़ें आप सब बच्चों को मालूम हैं। As far as these elements are concerned, each element contain atoms of only one type and are the basic units of all types of matter. ये जो एलिमेंट्स हैं उनकी ये खासियत है कि ये एक ही किस्म के एटम्स के बने हुए होते हैं। हर कोई एलिमेंट के जो एटम्स हैं वो एक दूसरे से मुख्तलिफ तो ज़रूर हैं, लेकिन अगर हम एक एलिमेंट को देखेंगे तो इसमें जो एटम्स मौजूद हैं वो एक ही किस्म के होते हैं। Firstly, there were only 30 elements known in the year around 1800. अगर हम देखेंगे 1800 सदी में, तो उस वक़्त जो एलिमेंट्स थे वो सिर्फ 30 थे, एंड ऑल दीज एलिमेंट्स वर हैविंग ऑलमोस्ट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़। वो जो सिर्फ 30 एलिमेंट्स थे उनकी जो खासियतें थी वो अलग अलग थी, बट लेटर ऑन मैनी न्यू एलिमेंट्स वर डिस्कवर्ड। बहुत सारे एलिमेंट्स क्या है वो डिस्कवर हुए हैं, दरियाफ्त हुए हैं, एंड द नंबर केप्ट ऑन इंक्रीजिंग, और जो एलिमेंट्स की तादाद है वो बढ़ती चली गई। लास्टली क्या हुआ, द क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स बिकेम नेसेसरी। जो ये एलिमेंट्स हैं अब उनकी तादाद अगर हम आज देखेंगे 118 के करीब है, तो इनकी जो क्लासिफिकेशन है, उनकी जो ये अलग अलग किस्म में बांट लेना है, इसकी ज़रूरत महसूस होने लगी। As far as this classification of the elements is concerned, जहाँ तक इन एलिमेंट्स को क्लासीफाई करने का ताल्लुक़ है, मुख्तलिफ जो साइंटिस्ट्स हैं दे ट्राइड हार्ड टू लुक इनटू द मैटर। बहुत सारे जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या किया, दे ट्राई टू क्लासीफाई एलिमेंट्स ऑन द बेस ऑफ दियर प्रॉपर्टीज़। जो मेटल्स या नॉन मेटल्स हैं या बाकी जो हैं उनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनके बुनियाद पर उनको क्लासीफाई एलिमेंट्स को क्लासीफाई करने की कोशिश की। फर्स्टली एक साइंटिस्ट जिसका नाम है लेवोसियर, उसने कोशिश की तो इसने एलिमेंट्स को मेटल्स और नॉन मेटल्स में बांटने की कोशिश की, लेकिन जब कुछ ऐसे एलिमेंट्स थे जो न तो मेटल्स थे न तो नॉन मेटल्स थे, इसलिए उसकी जो क्लासिफिकेशन थी एलिमेंट्स की इन द फॉर्म ऑफ मेटल्स एंड नॉन मेटल्स वो फेल हुई। उसके बाद क्या हुआ, एक और साइंटिस्ट जिसका नाम है डोबरनेयर, उसने एलिमेंट्स को क्लासिफाई करने की कोशिश की, एंड ही मेड triads. These are also known as Dobernier's triads. 1817 की बात है। Dobernier noticed that some elements formed groups of three with similar properties. These groups of three elements each were termed as triads.
اس نے دیکھا کہ تین ایلیمنٹس ہیں، ان کی خاصیتیں ایک دوسرے کے ساتھ ملتی ہیں اور ان کو انہوں نے نام دیا ٹریاڈس. جو اس نے ٹریاڈس بنائے اس میں سے کچھ اس طرح مثال ہے، جیسے ٹریاڈ 1 اس میں کون کون سا ایلیمنٹ اس نے لے لیا، لیتھیم، سوڈیم، پوٹیشیم. اور ٹریاڈ 2 اس میں کیا لیا، کیلشیم، سٹرونشیم اینڈ بیریم. اس کے بعد ٹریاڈ 3 اس میں کلورین، برومین اور آیوڈین. لیکن اس کی جو یہ کلاسیفیکیشن تھی یہ بھی کامیاب نہیں رہی. اس کے بعد کیا ہوا، ایک اور سائنٹسٹ جس کا نام ہے نیولینڈ نے کیا کیا، اس نے اوکٹیوز 8 والا گروپ بنایا، 8 ایلیمنٹس. یہ 1866 کی بات ہے. This English chemist John Alexander Newland arranged the elements in increasing order of their atomic masses. اس نے کیا کیا، اس نے جو ایلیمنٹس دیکھے ان کو ایٹامک ماس ان کی بنیاد بنا کر ایلیمنٹس کو کلاسیفائی کرنے کی کوشش کی. He started with hydrogen. اس نے ہائیڈروجن سے شروع کیا، having the lowest atomic mass جس کا ایٹامک ماس بہت کم ہے، and ended at thorium اور اس نے تھوریم پر اختتام کیا. جو تھوریم اس وقت تھا it was 56th element known at that time. اس وقت صرف 56 ایلیمنٹس جو تھے ڈسکور ہوئے تھے اور اس نے ایٹامک ماس بنیاد بنا کر ان کو اوکٹیوز میں تقسیم کیا. He said that if elements are arranged in order of their increasing atomic masses, every eighth element had similar properties to first one, like the first and eighth note of the musical scale. اس نے دیکھا اگر ہم اس طرح ایلیمنٹس کو کلاسیفائی کریں 8 خانوں میں تو جو 8واں ہوگا اس کو پہلے والی ایلیمنٹ کے ساتھ جو پراپرٹیز خاصیتیں ہیں وہ ملتی ہوں گی. جیسے اس نے بنایا ہائیڈروجن، لیتھیم، بیریلیم، بوران، کاربن، نائٹروجن اور آکسیجن. اس کے بعد اس نے بنایا فلورین، سوڈیم، میگنیشیم، ایلومینیم، سیسیم. اسی طرح اس نے کوشش کی لیکن لاسٹ میں کیا ہوا، اس کی جو کلاسیفیکیشن تھی وہ بھی کامیاب نہیں رہی. اور لاسٹ میں ایک اور سائنٹسٹ جس کا نام ہے مینڈلیو، اس نے کوشش کی اور اس نے کیا کیا، ہی میڈ اے پیریوڈک ٹیبل اینڈ ارینجڈ آل دا ایلیمنٹس known at that time in this table known as periodic table. Hope we will discuss about this periodic table and Mendeleev's periodic classification of elements later on. Thanks.